बारिक वसल्लम तो दोस्तों आप कोई आया माँ क्या है अगर ना समझ में आता होगा शायद अब समझ में आएगा सब समझ में आएगा जब खबर के अंदर का होगा साहब अक्षर के दिखाएंगे साहब उसी समझ आ जाएगा माँ क्या है। अगर आप समझते रहोगे तो यानी चार वालों की तरफ से बड़े थे हमारे पास आई थी और क्या कहती थी मोदी साहब तुम्हारा अंदर बहुत बड़ा है, तुम्हारा अंदर बहुत बड़ा है, इसलिए बड़ा है कि तुमने हमारा बड़ा है। मैं मुट्ठी में मेरा बेटा खुद बताता था, मैं मुट्ठी में मेरी भूखी रह जाया करती थी, मैं मुट्ठी में कपड़े का मेरे देख लो मेरे और मेरे औलाद उसको तंग रखी थी। लेकिन मौलवी साहब रात की आपकी तकलीफ सुनने के बाद मेरे बेटे आए दोनों उसमें कहती थी मेरे बेटे आए हैं और हाथ के सामने खड़े थे अम्मा माफ कर दो जब तक तुम माफ नहीं करोगी हम हंसने के नहीं है। हमारे पैर पकड़े हुए थे, हमारे बच्चे हमारे साथ रखे हुए थे, हमने बड़े बच्चों की अम्मा हमने तुमको तकलीफ दी अम्मा तो मुझे माफ कर दो। जब तक माफ नहीं हमने किया है मेरे बच्चे हो गए हैं। अल्लाह ताला मौलवी साहब को और दुनिया में रखती है और आखिरत रखती है बड़ी सुनाई दे रही थी। मैं कहूँगा दोस्तों वहाँ गया तुम दिलवाने लगे हो, तुम मरने के बारे में सोच सकते हो, क़यामत में खड़े होने के बारे में तय कर लो। बात कहो कि अल्लाह से माफी मांगो, अगर कोई कसूर किया है माफी मांग लेना वरना मौत को बोल जाए सुबह मौत हो जाएगी, सुबह मौत हो सकती है। अगर माँ नाराज होगी माँ को दुख किया होगा माँ को बताया होगा तो क़यामत की बर्बाद कर दी जाओगी। अल्लाह ताला बख्शीश दे दे। घर जाओ आपकी माँ से कहता हूँ माँ से माफी मांगना देखी है। अरे माँ से माफी मांगना बिना कसूर से माफी मांगना हमारे यहाँ देखी थी। माँ के सामने खड़े होने की थी, माँ के सामने जानते हो ऐसी भी बात थोड़ी है। अक्सर कहा ये दोनों माँ बाप का अदब वो है, माँ बाप का लिहाज वो है, माँ बाप का पहचानने वाले को वो सब मिलता है, वो पढ़ाई मिलती है। दुनिया का सफर में पत्थर बाहर इसका नकार को बाहर आए, गम के आए, गरीब के आए, जुल्म के आए, सिखाने के आए, पहाड़ों को माँ बाप की खुशी के साथ बताया जा सकता है। अल्लाह ताला मुझे सबको माँ बाप से पूरा करने के लिए कोशिश आए बात खत्म करते हुए आखिर में एक बात और कहिए करता हूँ। आप कहेंगे माँ के हक को बहुत समझाया आपने, बाप को जितनी जो है आपने, अरे कोई अलग करके भी बाप को बेहद समझा दो, बाप को हक को बता दो और दोस्त को चौथाई हक बाप का है इसलिए मैं बताऊंगा कि उस चौथाई में एक कहानी सुन लो वो कौन सी बड़ी मजबूत और ठोस शरीर के साथ। एक आदमी है, एक बच्चा पैदा उसके हुआ कि बीवी का इंतकाल हो गया। जब बीवी का इंतकाल हो गया तो अपने बेटे की मोहब्बत में सुनने वाला कौन से यहाँ पर बहुत सी औलाद बैठी नाफरमान होगी, मुझे पता है। आज की औलाद माँ बाप की नाफरमान, उसको मैं याद कराने के लिए बैठा हूँ। बाप ने बेटे की मोहब्बत में बेटे के फायदे के लिए दूसरी शादी नहीं की, सवाल ही था कि बीवी का इंतकाल हो गया। बेटा एक है, शादी नहीं कर रहा था इसलिए कि दूसरी बीवी आई तो हमारे बेटे को तकलीफ होगी, दूसरी बीवी आएगी तो बेटे को दुख देगी, दूसरी में दिया होगी तो हमारे मुन्ना को थकाएगी, जिसकी बीवी आएगी तो उसको बहुत बहुत रोकेगी। इसलिए शादी नहीं जवानी को लगा दी, अपने नफ्स को दबा दिया, अभी तमन्नाओं को हाथ में डाल दिया। आपने ना अपना सब कुछ बिता दिया। चलिए बेटे की मोहब्बत बच्चे कोई बाप जालिम बाप होगा कभी बेटे को नुकसान नहीं चाहता, कभी बेटे को नुकसान नहीं चाहता। उस विचार में जिसकी जीने की इंतजार हो गया जवानी है, एक औलाद की औलाद के ऊपर सारी जिंदगी निसार कर दी, नफ्स को छोड़ दिया, ख्वाहिशों को तमन्नाओं को साकार कर दिया, बस पूछे में रख देता है। लेकिन बेटे की परवरिश लगा रहा, उसको पढ़ाया, अच्छा खासा उसको बनाया दुनिया के अंदर, शादी की अच्छी खासी दुल्हन लाया, लाने के बाद दुल्हन में चिट्ठी रहती रही, अच्छा एक बेटा उसके पैदा हुआ, पोता वाला बन गया, पोता 8 साल का हो गया। अच्छा हुआ कि बुढ़ापा आया, बुढ़ापे में आंख जो है खराब दे गई, बुढ़े की आंख चली गई, अंधा हो के बैठना बड़े खतरे की जगह है दोस्तों। खुदा न करे आंख जिसम के अंदर सबसे कीमती चीज होती है, जिसको खुदा की सलामत रखता है और हमारे सारे आधार को खुदा मौत तक महफूज फरमाए। मेरे भाई बता चला गया, अर्ज कर रहा था कि हुआ ये वो बेचारा अंधा हो के बैठा रहता है, लड़का नौकरी पे था, किसी बड़ी चला जाया करता था और उसका पोता जो है पढ़ने जाता था। वो बहू और वो रहते थे, यहाँ तक कि उसको अंदाज लगा दी आंख पर कि बहू कोई काम ऐसा करने जाएगी नुकसान हो जाएगा, जिसमें नुकसान होगा तो बुढ़े ने ससुर ने मना किया कि बहू प्यारी बेटी खबरदार तुम ऐसा काम मत करो कि नुकसान हो जाएगा। बस क्या हुआ कि बेटी बिगड़ गई, बिगड़ है कुछ क्या उल्लू भाई खुद को बैठा खा रहा है और सारे मामले में शानदार का है तू क्या है क्या ऐसी से अंदाज है खुद को करा हम जो कहते हैं कि शानदार का ही बिगड़ गई हुआ की बेटी वो भी पठान आदमी की लड़की सुन
ایک میرے بنائے ہوئے باغ میرے لگایا ہے، کوٹھی بلڈنگ میری بنوائی ہے، میں نے پڑھائی لکھا ہے کہ شادی کر کے میں ہی تجھ کو لایا ہے اپنے بیٹے کے ساتھ، خبردار تھے سب کچھ میرے ہی کیا کرایا ہے نا، جھگڑا کرا بھاگے وہ میرا بھیا نے ہوا کی بیٹی قسم کھا رہی، بڑی جلدی قسم کھا گئی، لے کے چارپائی پڑ گئی، کچھ سن تیرا بنایا ہے نا، تو آج فیصلہ کر رہی ہوں قسم کھا کے، یا تو تو اس گھر میں رہے گا یا میں رہوں گی، یا تو رہے گا یا میں رہوں گی، شام کو آئے میرا مٹھو اپنے کسی عہدے پر سے، بیوی پڑی ہوئی ہے، نہ پتا ہے نہ تو کھانا ہے نہ کچھ ہے، شام ہونے سے پہلے 2-3 بجے آ گئے تھے، ابھی کوٹا کا تھا اسکول ہی میں تھا، آ گئے تو بیوی سے پوچھتے ہیں کیوں رے سر بیوی جان تجھے کون سی بیماری لگی ہے، کہاں گیا جس کو تو کہتی بیماری مجھ کو نہ لگے تھے، بڑھوا کو لگی ہے، بڑھوا کو مجھ کو بیماری کیوں لگا، یہ ہوا کیا ہے، کیوں کیا بات ہے، یہ بات کچھ نہ کرنی ہے، نہ کچھ کہنا ہے، نہ سننا ہے، نہ کوئی رامائن نہ کوئی کتھا، اور بات یہی ہے کہ میں نے قسم کھا لیا ہے، یہ بڈھا کہتا ہے ایک مکان میرا بنوایا ہوا ہے، لیا تو بڈھا رہا ہے اس میں یا میں ہوں، فیصلہ کر دیا میں نے، اگر تجھ کو بات دفاع کرانا تو تجھ کو میرا باپ مبارک، اور مجھ کو رکھنا ہے اس کو گھر میں رکھنا نہیں جائے گا، وہ گھر میں نہیں رہے گا، وہ رہے گا تو میں نہیں رہوں گی، تم نے ہے میرے شوہر، اگر تو اس کو چاہتا ہے تو اس کو لے کے رکھ، اور مجھ کو چاہے تو اس کو نکال سکتے، میں نہیں رہوں گی اس کے ساتھ، بہت سمجھایا شوہر نے کہ بیوی ہوش میں آ جا، میرے باپ نے کوئی زندگی میں قربان کر دی ہے، جو کچھ بتایا میرے باپ نے میرے فائدے کے لیے کیا ہے، میرے فائدے کے لیے میرے ابا نے شادی تک نہیں کی، میرے ابا نے پوری زندگی بیمار سے میرے پر قربان میری بیوی، کبھی میرا نقصان میرا ابا نہیں چاہے گا، میری فائدے کی بات بتائی ہوگی، اس کو جو سمجھ بات نہیں آئی ہے، مان جا، ارے میرا وہ باپ صحیح سے خیال کر دیا ہے میرے لیے وہ کہتے ہیں کچھ بھی تیرا باپ کو میں کچھ نہیں جانتی، اور آخری بات میں قسم کھاتی کی یا تو میں ہوں یا بڑھوا، مجبور کر دیا میرے مچھوا کر مجبور نہیں گئے ابا کے پاس اپنے کہ پیارے ابا یہ دیر آپ نے میری محبت کو سب کچھ قربان کر دیا ہے، میں آخری محبت کا ثبوت چاہتا ہوں آپ سے، آخری محبت کا ثبوت چاہتا ہوں، آپ نے میری محبت سے شادی نہیں کی، آپ نے میری محبت سے یہ سب کچھ کیا ہے کرایا ہے، آپ نے میری محبت سے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں، تو پیارے ابا محبت کا آخری ثبوت یہ میں چاہتا ہوں، اگر آپ مجھ سے محبت ہے تو میری خواہش ہے کہ آپ ہمارے گھر سے چلیں، آپ گھر کے لے جاتے جو محبت ہے یہ آخری ثبوت ہے کہ آپ گھر چھوڑ بیوی کی بات مان گئے، ابا سے مطالبہ کر دیا، وہ باپ ایمان سے جو محبت کرنے والا تھا، وہ باپ جس صدیق تھا، جس باپ نے کل قربان کر دیا تھا، جس کی آنکھ ہلکی تھی آنسو نہیں آیا آنکھ میں، اس لیے اس نے آنسو بہا دیا تھا، وہ تو پھول چکی تھی، لکڑی سنبھالی گٹھے نے کہ بیٹا مجھ کو مجھ سے محبت ہے، اور آخری مطالبہ کو کر رہا جیسے میں اب گھر سے جا رہا ہوں، اس کو میری بیوی اور خیر مبارک ہے، اس کو محبت تجھ سے ہے، محبت کا ثبوت کرنے کے لیے میں تیری خواہش کے مطابق میرے گھر بھی جا رہا ہوں، گھر سے نکل گیا لکڑی دیکھتا ہوا ہوں گا، ابھی تو اسکول چلا تھا، مدرسہ چھوڑ چکا تھا، 4-5 سال کا پوتا اس کا آ گیا، بیٹے کا بیٹا آ گیا، ہے دادا آپ کہاں کھا رہے ہیں، میرے ہم سے دادا آپ کھا جا رہے ہیں، آپ تو میرے بغیر کبھی گھر سے نکلے، آپ کو میں لے جاؤں کھانے کو میں لے جاؤں، میرے اچھے دادا کبھی آپ میرے بغیر نہیں نکلے، آگے کیوں جا رہے ہیں، تو پھر ان سے کہاں آتا بولتے تو سیدھے سے لکھا گیا کہ بابو تم کو مبارک ہو تمہارا گھر، جاؤ اپنے ابا کی گود میں، جاؤ اماں کے چارپائی کے جاب لے کے تم چلے جاؤ، یہ دادا آخر آپ کہا جا رہا ہے کہ بیٹے تمہیں سنا نہیں تمہاری اماں نے تمہارے ابا نے ہم کو گھر سے ہم کو گھر سے نکال دیا، کھانا ہے دادا کھانا میں آپ بلا کے کھلاؤں، پانی میں آپ بلا کے پلاؤں، دادا سر پہ میں آپ میں دباؤں، اس پر میں آپ کا ٹھیک کروں، دادا کے ساتھ کو کھانے کو میں لے جاؤں، ان کو کون سی بوسی کی آپ کو نکال دے گا، کیا پریشانی تھی، کھانا بھی تو نہیں دیتے تھے آپ بلا کے، پانی بھی تو نہیں دیتے تھے آپ بلا کے، خود تو میں آپ کرتا تھا میرے اچھے دادا، آخر کو کیا پریشانی ہو گئی، ہاں اگر میرے ابا نے آپ گھر سے نکال دیا ہے نا، میری اماں نے گھر وغیرہ نہیں دیا ہے نا، دادا میرے دادا میں آپ کے ساتھ چلو گے دادا، آپ ہم ایک سمر کھا جائیں گے، کسی محلے میں دادا آپ گیت کھائیں گے، جب آپ کو بھوک سلائے گی روٹی مانگے گی دروازے کو دادا تو آپ کا ہاتھ نہ اٹھے گا، میں روٹی کو سنبھالوں گا، ہاتھ نہ کھڑی ہو دادا روٹی میں سنبھالوں گا، بھیک کو میں سنبھالوں گا، میرے دادا میں آپ کو آپ کی خدمت کروں گا، پانی صاف آپ کو دوں گا، میرے اچھے دادا میں آپ کا ساتھ دوں گا، بس صحیح میں آپ گھر گیا بھاگا ہوا کہتا آدمی ابو میرے دادا کو آپ نے گھر سے نکال دیا ہے، دادا کی عمر تھوڑی اور باقی رہ گئی ہے، میں آپ سے ٹھیک مانگتا ہوں بات کی، خود چھوٹا مگر تھوڑی دیر دادا کے ساتھ میں دوں، اس لیے کہ میرا دادا مہم گرے گا، دادا ٹھیک کو سنبھالے کیسے، دادا گرا کیسے رہے گا، دادا کو پانی کھانا کون دے گا، اس لیے تھوڑا دیر کے لیے میں آپ سے ٹھیک مانگتا ہوں کہ مجھ کو دادا کے ساتھ چھوڑ دو، ہاں دادا کی انتقال کے بعد پھر میں کھانا جاؤں گا، مجھے ضرور دادا کے ساتھ
साजिश कर दिया अपने माँ बाप को, तो साजिश जाओ, दादा की लकड़ी पकड़ो, दादा की उंगली पकड़ो, जाओ। बेटे ने कहा कि ठंड में जहाँ रहो कोई कंबल दे दो, कोई ओढ़न दे दो, ठंड लग जाएगी, ऐसा होगा वैसा होगा। ये कंबल किया उस माँ ने निकाल के फटा वाला। लड़के ने क्या कहा कि अम्मी ये अब्बू इसको आधा आधा कर दो। दोनों ने समझा कि शायद आधा खुद उड़ाएगा, आधा दादा को उड़ाएगा, दोनों ने आधा कर दिया। तो आधा कर दिया तो आधा वाला तो ले लिया, और आधे वाले कहता है कि अम्मा इसको खूब चौपट के ना अच्छी खासी बना के ना बकसिया में रख दो।